बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप जमहूर की आवाज़ M2M उर्दू पर देख रहे हैं। एक से बढ़कर एक इंकशाफ जो है वो सामने आ रहा है। किस तरह रियासत दुश्मनी, फ़ौज दुश्मनी और मुल्क दुश्मनी तहरीक इंसाफ की जानिब से की गई, उसकी कोई मिसाल नहीं है। उसके बाकायदा तौर पर शवाहिद हैं जो नाकाबिले तरदीद शवाहिद हैं, जिसकी कोई नफ़ी जो है वो नहीं कर सकता। और अभी लेटेस्ट जो हुआ वो ये कि जो मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ़ हसन हैं, उनके व्हाट्सएप से जो चीज़ें सामने आ रही है, जो मोबाइल कम्युनिकेशन डाटा हासिल किया गया, तो यकीन मानिए जो रवाबत, जो ताल्लुकात, जो कॉन्टैक्ट्स साबित हो रहे हैं, वो सारे के सारे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हैं। ये सोचा भी नहीं जा सकता था कि कोई सियासी जमात इक़्तिदार से अलग होकर इतनी ख़तरनाक हो जाएगी, इसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। हालांकि इक़्तिदार से महरूम होने वालों में पीपल्स पार्टी भी शामिल है, कई बार उनके साथ ही हुआ, नून लीग शामिल है, लेकिन उन्होंने मुल्क के ख़िलाफ़, रियासत के ख़िलाफ़ और फ़ौज के ख़िलाफ़ कुछ नहीं किया। राज़ों को राज ही रखा। लेकिन यहाँ पर राज़ों को तो राज रखना दूर की बात, यहाँ पर तो राज अफशानी की गई। खुद फ़ोन करके मालूमात दी गई, खुद राब्ते करके मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों से, इंटरनेशनल सहाफ़ियों से, इदारों से उनको बताया गया कि पाकिस्तान में ये हो रहा है। और ये रऊफ़ हसन, मैं तो हैरान हूँ कि इन तमाम तर इंकशाफात के बावजूद ये मौसूफ़ ज़मानत पर है, इनको रिहा कर दिया गया। अभी लेटेस्ट जो इनके पैगामात, व्हाट्सएप मैसेजेस सामने आए, ये आप साथ स्क्रीन पे देख सकते हैं। वो मरूफ भारतीय सहाफ़ी करण थापर के साथ हैं, उनके साथ मौसूफ़ गुफ्तगू फरमाते हैं, उनको बताते हैं कि ये जो मौजूदा आर्मी चीफ़ हैं जनरल सैयद आसिम मुनीर, ये भारत के हवाले से ज़्यादा हार्ड लाइनर हैं। तो आगे फिर उनको कहते हैं कि मैं पाकिस्तान की गलियों में, सड़कों पर फ़ौज की गैर मामूली नकलो हरकत देख रहा हूँ। हमारे यहाँ तो रोज़ ही फ़ौज के दस्ते कभी मशरक़ी सरहदों पर, कभी मगरबी सरहदों पर उनकी डिप्लॉयमेंट और उनकी चेंज ऑफ डिप्लॉयमेंट होती रहती है, वो नकलो हरकत तो जारी रहती है। और फिर मौसूफ़ ने यह भी कह दिया कि मुल्क में गैर एलानिया मार्शाल्लाह लगा हुआ है। अब ये अंदाज़ा करें, इस तरह की चीज़ें की गई, इस तरह के इंकशाफात किए गए, और ये सारे के सारे कौन, बानी PTI के अहकामात के ऊपर पाकिस्तान को जो है वो बदनाम करने की जो मुहिम है वो सामने आई। फिर ये भी कहा पाकिस्तान ने एक मौक़िफ़ इख्तियार किया। ये ऐसे लोगों के होते हुए, वो कहते हैं ना, फिर किसी मुल्क दुश्मन की ज़रूरत नहीं होती। ये रऊफ़ हसन जैसे लोगों के होते हुए पाकिस्तान ने यूक्रेन के मामले पर एक मौक़िफ़ इख्तियार किया। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में पाकिस्तान ने अपना जो एक नुक्ता नज़र था वो पेश भी किया, और जो वोटिंग हुई उस पर भी पाकिस्तान लाताल्लुक़ रहा। लेकिन इसके बावजूद इस रऊफ़ हसन ने करण थापर से गुफ्तगू करते हुए पाकिस्तान का जो यूक्रेन के मामले पर मौक़िफ़ था उससे न सिर्फ एतराज़ किया, बल्कि ये इल्ज़ाम भी कहा, ये कहा कि ये ख़बरें चल रही हैं कि पाकिस्तान यूक्रेन को हथियार फराहम कर रहा है। अब आप ये अंदाज़ा करें ये कितना बड़ा तोहमत है, और इंडिया के सहाफ़ी से ये बात कहना, ये कितना बड़ा इल्ज़ाम है। वो तो फिर बेचते हैं, उन्होंने फिर बेचा, उन्होंने फिर इल्ज़ामात लगाए, हमारा फ़ॉरेन ऑफिस वजाहतें करता रहा सारा कुछ, लेकिन वो एक बात इस शख्स ने कह दी। ये मैं इसी वजह से कह रहा हूँ कि ऐसे लोगों के होते हुए बैरूनी दुश्मनों की ज़रूरत नहीं है। इन लोगों पर तो बहुत पहले हाथ डाल लेना चाहिए था। क्या कुछ आ रहा है इसके रऊफ़ हसन के ये व्हाट्सएप जो तक जो रसाई हासिल की है, जो दीगर इनका जो मरकज़ी
میڈیا سیل ہے وہاں سے جو چیزیں پکڑی گئی ہیں وہی تو ہے کہ ایک سے بڑھ کر ایک انکشاف، ایک سے بڑھ کر ایک جو ہے وہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ تو اب پھر کہتے ہیں کہ فوج ہماری ہے، ادارہ ہمارا ہے، ہم فوج کی مضبوطی چاہتے ہیں، ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ آپ ساتھ کھڑے ہیں؟ آپ تو فوج کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں۔ صحیح ہوا یہ جو ابھی ایکشن ہوا ہے، کچھ لوگ پکڑے گئے، نیٹ ورک توڑا گیا، گٹھ جوڑ توڑا گیا، لیکن خدا کے لیے یہ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے پاکستان کے ساتھ، ابھی پتہ نہیں کتنی چیزیں منظر عام پر آئیں گی۔ تو جیسے جیسے ان کا جو ڈیٹا، جو ان کے رابطے، جو کانٹیکٹس، ساری یہ واٹس ایپ میسیجنگ جو سامنے آ رہی ہے، وہ ریاست اور اس کے اداروں کے خلاف، احمد شریف کے خلاف انٹرویو، پاکستان کے خلاف جو ہے پروپیگنڈا، یہ سارا کام جو ہے وہ کیا جا رہا تھا۔ تو یہ انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ ان لوگوں کا یہ چہرہ دیکھ لیں۔ سیاست اپنی جگہ پہ، سیاست آپ کریں، سیاست سے آپ کو کوئی نہیں روکتا، لیکن خدا را پاکستان کا جو نام ہے، جو پاکستان کا جو چہرہ ہے، جو پاکستان کا ایک امیج ہے، جو پاکستان کی فوج کا ایک پوری دنیا میں امیج ہے، ایک پروفیشنل فوج کے طور پر اس کو چلا جاتا ہے۔ دنیا کی 10 بہترین افواج میں ہماری فوج شامل ہے۔ آپ اس کی قیادت کے اس فوج کے اوپر آپ کیچڑ اچھالتے ہیں، صرف اپنے ذاتی اور سیاسی مفادات کے لیے، اپنے دشمنوں کو خوش کرنے کے لیے، اپنی لابیز کو خوش کرنے کے لیے۔ یہ مت کریں، اس سے مت کھیلیں، اس کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ فوج متحد ہے، فوج ڈسپلن ہے، اور یہ ایسا ایک مضبوط ادارہ ہے، جتنی مرضی آپ کوششیں کر لیں، ان کوششوں میں آپ کامیاب نہیں ہوں گے۔ بلیک میل کرنے کی کوشش کی، دباؤ ڈالنے کی کوشش کی آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کے اوپر، کس طرح کے نیٹ ورک نہیں بنائے، ریٹائرڈ فوجی افسروں کا نیٹ ورک بنایا، پھر ریٹائرڈ بیوروکریٹس کا، پھر یہ جناب یوتھیا بریگیڈ، پھر باہر بیٹھی ہوئی لابیز، کتنے پیسے پھونکے جا رہے ہیں، پھینکے جا رہے ہیں، لیکن پھر بھی فوج جو ہے اپنی اتحاد، اپنی یکجہتی کو وہ ہے وہ برقرار رکھے ہوئے ہے۔ وہ ان کی باتوں میں آنے والے نہیں ہیں۔ وہ ان کا جو دباؤ ہے وہ ریجیکٹ کر دیا گیا۔ وہ آج بیٹھا ہوا نا اڈیالہ جیل میں، کہتا جی میں 24 گھنٹے واش روم نہیں گیا۔ ابھی تو اور بہت سے مسائل آپ بتائیں گے، کیونکہ آپ کو اب جو سہولیات حاصل تھیں، جو آپ کی رابطہ کاری تھی، وہ اب ختم ہو چکی ہے۔ اب آپ جو مرضی کہہ رہے ہیں کہ میرا فیض سے کوئی تعلق نہیں تھا، فیض ہی تو آپ کا کرتا درتا تھے۔ ہر چیز جو ہے وہ کھل کر سامنے آ رہی ہے، ہر چیز کے شواہد جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں، اس کو آپ جو ہے وہ جھٹلا نہیں سکتے۔ ان چیزوں کو آپ نہیں کر سکتے، نفی نہیں کر سکتے ان چیزوں کی، کیونکہ ہر چیز جو ہے روز روشن کی طرح عیاں ہوتی جا رہی ہے اور شواہد کے ساتھ ہوتی جا رہی ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔